हर्बल एंड हिजामा गाइड में आज हम बात करने वाले हैं कि आजकल सेहत के इतने ज़्यादा मसाइल क्यों देखने में मिल रहे हैं, जबकि कुछ अशरा पहले ऐसे मसाइल का तसव्वुर करना भी नामुमकिन था। लेकिन आजकल देखा जाए तो हमारी सेहत जो है वो ज़वाल पजीर होती चली जा रही है। तंदुरुस्ती और दिमागी सुकून के लिहाज से हमारे बुज़ुर्ग जो हैं वो तो शायद हमसे ज़्यादा खुश नसीब थे, क्योंकि इनका अहद जो था वो साइंसी तरक्की का अहद नहीं था। आज साइंसी अलूम तरक्की पर हैं, नित नई इजादात व मालूमात रोज़ाना सामने आ रही हैं। बहुत से अमराज का ख़ात्मा कर दिया गया है, मगर कई नए और ज़्यादा भयानक अमराज पैदा होते चले जा रहे हैं या फिर अब ज़्यादा कसरत से फैलना शुरू हो गए हैं। मिसाल के तौर पर दिल की बीमारियों को देखिए या ब्लड प्रेशर को ही लीजिए। पहले ज़माने में ये शाज़ो नादिर ही किसी को हुआ करते थे। कैंसर नामी बला तो शायद किसी को पता भी नहीं था कि है क्या। पेट के अमराज, आंतों के ज़ख़म, मैदे की तेज़ाबियत, बल्कि मैदे के तमाम अमराज जो आजकल बच्चे बच्चे को होते नज़र आते हैं, कभी आम नहीं थे। गुर्दे इतनी कसरत से ख़राब नहीं होते थे। नज़र जो थी वो आम तौर पर बुढ़ापे में ही कमज़ोर होती थी। जवानों में तो शायद ही कभी कोई ऐनक लगाई नज़र आता था, और दांत भी बुढ़ापे तक साथ दिया करते थे। अब अगर आज की मैं बात करूं तो आज का नौजवान इतनी अच्छी सेहत का मालिक नहीं है जितना कि उसे होना चाहिए। इसके लिए सबसे पहले एक नज़र अपने बुज़ुर्गों के रहन सहन और ग़िज़ाई आदात पर डालते हैं, क्योंकि तंदुरुस्ती का इन्हिसार इन्हीं चीज़ों पर है। वक्त गुजरने के साथ साथ दोनों शोबाजात में बड़ी ही तब्दीली पैदा हो गई है, यानी कि हमारी तंदुरुस्ती और हमारी ग़िज़ा। हमारे बुज़ुर्गों का रहन सहन बहुत सादा था। ज़िंदगियाँ जो थी बहुत पुरमशक्क़त थी, जिस्मानी मेहनत और चलना फिरना बहुत ज़्यादा था, मगर दिमागी और इसाबी तौर पर वो लोग कम एक्टिव थे। पैदल चलने के मौके बहुत ज़्यादा थे, जो सवारियाँ होती थी वो भी पुरमशक्क़त थी। सबसे ज़्यादा जो फ़र्क मैं महसूस करती हूँ कि उस ज़माने में मुशक्क़त के साथ साथ भरपूर आराम भी लोग करते थे। जल्दी सोने और जल्दी उठने का आम मामूल था, आजकल की तरह नहीं कि सब लोग रात भर जाग रहे हैं और दिन तक सोते रह रहे हैं। रोशनियाँ इस कदर तेज़ नहीं होती थी जिससे नज़र पे असर होता था, इसलिए ज़्यादातर लोग जो थे अपने काम दिन की रोशनी में मुकम्मल कर लेते थे। उनसे उनकी नज़र भी महफूज रहती थी और हर वक्त चश्मे चेहरे पर नज़र नहीं आते थे। आजकल अगर बच्चों को आप देखें तो उनको भी ऐनक ऐसे लगी नज़र आती है जैसे वो उनके जिस्म का कोई हिस्सा हो। कपड़े आमतौर पर सूती इस्तेमाल होते थे, यानी कुदरती चीज़ों से ज़्यादातर काम लिया जाता था। मसनूई और कीमियावी चीज़ों का दखल नहीं होता था। खाने के अगर मैं बर्तनों की बात करूं, पकाने और खाने दोनों के लिए भी तांबे, पीतल, चीनी, कांच या लकड़ी के बर्तन इस्तेमाल होते थे। प्लास्टिक की भरमार नहीं होती थी, और ये स्टेनलेस स्टील वगैरह इस टाइप की बर्तन तो उस ज़माने में बिल्कुल नहीं थे। इससे क्या होता था कि वो उनके बर्तन साफ़ भी रहते थे और वो हमारे जिस्म को फ़ायदा भी पहुंचाते थे। सबसे बड़ी तब्दीली और जिसके असरात भी हमें बहुत ज़्यादा दिखने को नज़र आ रहे हैं वो है हमारी ग़िज़ा। ग़िज़ा तैयार करने के बेशतर मराहिल पहले ज़माने में घरों में ही तय किए जाते थे। मिसाल के तौर पर गंदम की धुलाई, बुनाई, पिसाई, दालों की तैयारी, मसाले पीसना, सूजियाँ, अचार, चटनी, मुरब्बे, हत्ता के घरों में इस्तेमाल होने वाले शरबत भी लोग अपने घर में खुद बनाते थे। इसके अलावा खाने जो थे वो महीनों तक फ्रिज और डीप फ्रीज़र में नहीं रखे जाते थे। ताज़ा दूध इस्तेमाल किया जाता था और खाने सादा और ताज़ा पकाए जाते थे। इसी तरह अगर मैं तेल की बात करूं, यानी कि कुकिंग ऑयल्स जो हैं आजकल, उनको जो है इतना साफ़ किया जाता है कि उनके बेशतर ग़िज़ाई अज्जा गायब हो जाते हैं। फिर उनको जमा कर घी का नाम दे दिया जाता है, जिससे उनकी ग़िज़ायत कम हो जाती है और इसके अलावा उसके अंदर बहुत सारे केमिकल्स ऐड कर दिए जाते हैं। और इसके अलावा अब आप शक्कर की बात करें तो गन्ने के रस और गुड़ को इतना साफ़ किया जाता है आजकल कि वो शक्ल दिखने में तो बहुत अच्छी लगती है, मगर ये कोई नहीं सोचता कि इसके अंदर मौजूद ज़रूरी अज्जा जो थे, जो जिस्म में पहुँचते ही इंसुलिन की पैदाइश को बढ़ा देते थे और शुगर का मर्ज़ पैदा नहीं होने देते थे, वो भी अब ख़त्म हो चुके हैं। यानी कि बहुत सारे लोग फ़खरिया कहते हैं कि हम लोग तो शक्कर इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वो ये नहीं सोचते कि गुड़ जो है उसके अंदर कितने ज़्यादा केमिकल्स ऐड कर दिए गए हैं और वो आपकी सेहत को फ़ायदा नहीं दे रहा बल्कि नुकसान दे रहा है। अच्छा, एक वक्त ऐसा था कि जब हमारे बुज़ुर्ग जो थे वो लस्सी, दूध और गन्ने का रस पिया करते थे, और बिलाशुबा उस टाइम पे इनको हम अपना कौमी मशरूब भी कह सकते थे।
ان کے لیے جتنی بھی چاکلیٹس تھیں وہ کھجوریں، خشک میوہ جات، مونگ پھلی اور چنے وغیرہ تھے. مگر آج اگر میں دیکھوں تو ہر شہر، گلی کوچے، تک کہ ہمارے دیہات سے بھی یہ چیزیں ختم ہو گئی ہیں. اب ان کی جگہ چائے چلتی ہے، ٹھنڈی یا کولڈ ڈرنکس چلتی ہیں، اور اس کے علاوہ ٹن میں جو بھی موجود چیزیں آتی ہیں ہم ان کو پریفر کرتے ہیں. اب یہ تقلید نہ صرف ہماری اور ہمارے بچوں کی صحت کو نقصان پہنچا رہی ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہمارے ملک کو بھی ہے زر مبادلہ کی شکل میں نقصان پہنچا رہی ہے. سب سے زیادہ چیز جو ہم لوگ استعمال کرتے ہیں، بلکہ ہمارے بچے بھی استعمال کرتے ہیں، وہ چائے اور کافی کا استعمال ہے. آپ سب کو پتہ ہے کہ اس کے اندر کیفین ہوتی ہے، لیکن یہ فوراً آپ کے اعصاب کو تو پرسکون کر دیتی ہے، آپ کے جسم میں چستی بھی پیدا کرتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن آپ کو اس ٹائم پہ تو تھکاوٹ کا احساس چلا جاتا ہے، کیونکہ یہ ہمارے طلباء اور دماغی کام کرنے والوں کو ہوتا ہے کہ ہم لوگ تھوڑے ایکٹیو ہو جائیں. مگر یہ بات بھی ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ اس بیداری اور تحریک کے ساتھ یہ خیالات کی آمد میں بھی تیزی سے اضافہ کرتی ہے، اور کبھی کبھار یہ آمد اتنی بڑھ جاتی ہے کہ ذہن کو ایک بات پر کانسنٹریٹ کر کے رکھنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، جس کے باعث کسی بھی نتیجہ پر نہیں پہنچا جا سکتا. دوسرا فائدہ تھکاوٹ میں کمی کا ہے. اس کو آپ اس طرح سمجھیے کہ تھکاوٹ جو ہے وہ ہمارے جسم کی طرف سے ایک اشارہ ہوتا ہے کہ اب مجھے آرام کی ضرورت ہے، اور اس اشارے کو سمجھتے ہوئے ضروری ہوتا ہے کہ ہم تھوڑی دیر کو آرام کریں، بلکہ نہ صرف کیفین لے کر اس احساس کو اپنی جگہ سے ہٹا دیا جائے، کیونکہ محض احساس کو دور کر دینے سے تھکاوٹ آپ کی دور نہیں ہوگی، وہ آپ کے جسم میں برقرار رہے گی اور آپ کے جسم کو نقصان پہنچائے گی. اسی طریقے سے یہی چیزیں جسمانی کمزوری، دماغی ضعف اور اعصابی خستگی کا باعث بنتی ہیں، جن کا علاج صرف اور صرف آرام ہی ہوتا ہے. اس موازنے سے اب کم از کم آپ کو اس بات کا احساس ہو گیا ہوگا کہ آج کل ہم جو ہر وقت لائف سٹائل چینج کی باتیں کرتے ہیں، اس کے پیچھے یہی سارے عوامل کار فرما ہیں کہ دیکھیے کمپیریزن کر کے آپ کو پتہ چلے گا کہ ہمیں لائف سٹائل چینج کی ضرورت کیوں ہے، کیونکہ ہم فطرت سے ہٹ کر زندگی گزار رہے ہیں. یاد رکھیے گا کہ جب بھی آپ فطرت سے ہٹ کر زندگی گزاریں گے، اس میں سوائے بیماری کے کچھ بھی نہیں رکھا. ہم صحت مند تب ہی رہ سکتے ہیں اگر ہم فطرت کے ساتھ چلیں، کیونکہ بچپن سے بڑھاپے تک جو ہے کوئی بھی زندگی میں ایسا مقام نہیں آتا جہاں پر ہمیں قوت اور توانائی کی ضرورت نہ پڑتی ہو. لہٰذا اپنے آپ کو صحت مند رکھنے کے لیے اور اپنی زندگی کو خوشگوار طریقے سے گزارنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ آج کل کی اہم ضرورت لائف سٹائل چینج، اس کو سمجھا جائے اور اپنی زندگی کو کوشش کی جائے کہ جتنا ممکن ہو جائے آپ قدرتی طریقے سے زندگی بسر کریں. آج کا جو انسان ہے وہ زندگی کی دوڑ میں بہت تیز رفتار ہے. اسے اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے اپنی بساط سے زیادہ کام کرنا پڑتا ہے، اور ظاہر ہے اس کا نتیجہ بھی یہی ہے کہ اس کی قوتیں زیادہ خرچ ہوتی ہیں، اور ان خرچ شدہ قوتوں کا جسم میں دوبارہ پیدا ہونا بھی اتنا ہی لازمی ہے، ورنہ آہستہ آہستہ کمزوری اور ناتوانی بڑھتی چلی جاتی ہے، جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ زیادہ کام کرنے کے لیے طاقت باقی نہیں رہتی، انسان کا مزاج چڑچڑا ہو جاتا ہے اور اس کو مختلف قسم کی بیماریاں آن گھیرتی ہیں. اور یہی ہم اپنے آس پاس دیکھتے ہیں، ہر شخص کسی نہ کسی بیماری کا شکار نظر آتا ہے. لہٰذا کوشش کیجئے کہ اس لائف سٹائل چینج کو سمجھنے کے لیے آپ کو سب سے پہلے اپنی زندگی کی روٹین کو درست کرنا ہوگا، اور پھر ان سب چیزوں کو امپلیمنٹ کرنا ہوگا. لہٰذا اگر آپ صحت مند زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو کوشش کیجئے کہ اپنے معمولات کا اچھے طریقے سے جائزہ لیجئے اور ان سب چیزوں کو ایک ترتیب سے لکھیے، اور پھر دیکھیے کہ آپ یہ تبدیلی کہاں سے شروع کر سکتے ہیں. چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں تو آپ ایک دم سے ہی سٹارٹ کر سکتے ہیں، یعنی کہ سب سے پہلے جو ہے آپ جلد سونے کی کوشش کیجئے، تاکہ آپ کو سونے کا مقصد بھی پورا ہو. یعنی جب صبح آپ اٹھیں تو پوری طرح سے آپ کی تھکان اتر چکی ہو، آپ کا بدن تر و تازہ ہو، اور یہ اسی وقت ممکن ہوگا جب گہری اور مکمل نیند لی گئی ہو. اور گہری اور مکمل نیند کے لیے چند باتوں کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے. سونے سے پہلے کچھ ایسا کام کیجئے جس سے آپ کا ذہن پرسکون ہو جائے. اپنا موبائل سونے سے 1 گھنٹہ پہلے بند کر دیجئے. اس کے علاوہ کسی بھی قسم کی اسکرین کو ٹائم بالکل بھی نہ دیا جائے. بستر آپ کا آرام دہ ہونا چاہیے، اور اس کے علاوہ کوشش کریں کہ آپ سونے سے پہلے
1 कप नीम गर्म दूध का ज़रूर पी लीजिए। इससे क्या होता है कि दिमाग की रगों में जमा शुदा खून मैदे की तरफ मुंतकिल हो जाता है और ज़हन को सुकून मिल जाता है। इसके अलावा आप गर्म पानी से गुस्ल भी कर सकते हैं। दूसरी अहम तब्दीली हमारी खुराक की है। अगर आप कुदरती चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल करें, फ्रोज़न फूड्स को ख़त्म कर दीजिए, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स का इस्तेमाल बिल्कुल भी मत कीजिए, कैफ़ीन का इस्तेमाल बहुत कम कर दें। सिर्फ ये चंद तब्दीलियाँ अगर आप अपनी ज़िंदगी में ले आएँ तो आप अपनी सेहत के बहुत सारे मसाइल को घर बैठे हल कर सकते हैं। याद रखिएगा, अद्वियात की कमी आपको हरगिज़ नहीं है, लेकिन उनसे पैदा होने वाले साइड इफ़ेक्ट्स को भी आपको ही भुगतना होगा। लिहाजा कोशिश करें कि आप कम से कम अद्वियात का सहारा लें और कुदरती तौर पर ख़ुद को सेहतमंद रखने की कोशिश कीजिए। यकीन रखिए, ज़िंदगी के दिन तो सबने ही पूरे करने होते हैं, लेकिन कितना ही अच्छा हो कि आप सेहतमंदी के साथ अपनी ज़िंदगी का सफ़र तमाम करके यहाँ से रुखसत हों, ना कि बिस्तर पर पड़े पड़े दूसरों पर बोझ बनकर। उम्मीद करती हूँ कि आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि आजकल हमारी सेहत जो है वो किस वजह से ख़राब है। अगली किसी वीडियो में मज़ीद बात करेंगे कुछ मज़ीद तब्दीलियों की। उम्मीद करती हूँ कि आप इनमें से कुछ ना कुछ अपनी ज़िंदगी में अपनाने की कोशिश करेंगे। शुक्रिया।